अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 7 अक्टूबर 2023 सुबह करीब 7 बज रहे और इजराइल के आम बाशिंदे कई लोग नींद में हुए हैं और कई लोग अपनी रोजवारी कामियों में मशरूफ होने लगे। इतने में ही उन पर आसमान से बम की तूफान पड़ा। लगभग 2000 से भी ज्यादा बम थे और हमस इजराइल के सरहदों पर टूट पड़ा। बदले में इजराइल ने गाजा की पट्टी पर अपनी ताकत का इस्तेमाल भरपूर लगा रहा, जिसका नतीजा ये निकला कि दोनों मुल्क में जो रोजी रोटी की तलाश में अपनी जिंदगियां गुजार रहे वो आम बाशिंदों का घरे टूट गए। अपने मासूम औलाद की मुस्तकबिल बर्बाद हो रही है। इसी अनारकी और खौफनाक की जंग की वजह क्या है? दोस्तों, ये सारा वाकया समझने के लिए हमें शुरू करना होगा 37 कबले मसीह से। सैंतीस कबले मसीह में इजराइल, जेरूसलम, गाजा, बेतलहम और अड़ोस पड़ोस के कुछ मुल्क रोमन की हुकूमत में थी, जिसको रोमन प्रोविंस ऑफ जूडिया कहा जाता था। रोमन ने जूडिया की हुक्मरानी वहां के बादशाहों को ही दी, लेकिन इख्तियार रोमन का ही था। उस दौर में जूडिया का बादशाह हेरोड द ग्रेट जेरूसलम में यहूदियों का मौजूद पुरानी इबादत खाना, जिसको सेकंड टेम्पल कहा जाता था, उसकी मरम्मत किया और कुछ इमारत भी बनवाया। रोमन्स ने जूडिया के यहूदी और बनी इसराइल बाशिंदों पर कुछ टैक्स का बोझ भी डालता आ रहा, ताकि जंग की जरूरियात पूरी करे, और जूडिया के लोग आजादी जमीन के लिए ख्वाहिशमंद थे। ये तो आम बात है, क्योंकि हर कोई चाहता कि खुद की सरजमीन हो। जबकि ये हो रहा है लगभग 30 ईस्वी में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का मौसलब यानी क्रूसीफाइड किया गया, और जो लोग ईसाइयत कबूल कर ली, जिसके नतीजे में यहूदी और ईसाई लोग आपस में मजहबी जंगे, दुश्मनियां पैदा कर ली और एक दूसरों को जुल्म करने लगे, और साथ साथ रोमन हुकूमत की मुखालफत बढ़ रही आजाद जमीन की तहरीक जोर पकड़ रहा था। इस दौरान 66 ईस्वी में जूडिया लोग रोमन के खिलाफ बगावत करने लगे, जिसको जूइश रोमन वार कहा जाता है। उनकी बगावत को कुचलने के लिए और सल्तनत की ताकत को मजबूत करने के लिए 70 ईस्वी में रोमन ने जूडिया पर जंग किया, और रोमी शहनशाह का बेटा टाइटस की क़यादत में रोमन ने तमाम जेरूसलम का मुहासरा कर लिया, और जंग के दौरान जो यहूदियों का इबादत खाना था, जिसको सेकंड टेम्पल कहा जाता है, उसको तोड़ दिया। सिर्फ एक दीवार बची, जिसको आज वेलिंग वॉल या वेस्टर्न वॉल कहते हैं, जिसकी बगल में मस्जिद अक्सा और डूम ऑफ रॉक यानी कुब्बतुल सकरा है। यहूदी लोग अपने इबादत, मजहबी सकाफत सरगर्मियां, जियारतें इसी दीवार के पास करते। इसी तरह रोमन और जूडिया के बीच जंगे चलते आ रही है, और हर मजहबी लोग का एक दूसरे पर जुल्म का मामला बढ़ रहा था। दोस्तों, ये सिलसिला चलता आ रहा है। लगभग 200 ईस्वी में जंगे और बगावतें आम हो रहे, तो रोमन ने प्रोविंस ऑफ जूडिया का नाम पालस्तीना या फिलिस्तिया बदल दिया, क्योंकि मशरकी बहीरा रोम के सहीली इलाकों में जो लोग रहते उनको फिलिस्तीन कहते थे। इस तरह रोम ने प्रोविंस ऑफ जूडिया को पालस्तीना नाम रखा, जिसमें बनी इजराइल, अरब, यहूदी, ईसाई और भी लोग बसे हुए थे। जैसा पालस्तीन में मजहबी और हुक्मरानी जंगें चली आ रही, इस्लाम का फैलाव भी शुरू होने लगा। तकरीबन 632 ईस्वी में हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में जनरल खलीद बिन अल वालिद के क़यादत में मुसलमान की फौज जेरूसलम में फैला, और जेरूसलम ने बगैर जंग हुक्मरानी उमर को हवाला कर दिया। इस दौरान जेरूसलम ने इस्लाम हुक्मरानी से कुछ आपस में शरायते का इत्तेफाक किया, जिसमें कुछ ऐसे थे मुल्की अमनो सलामती, मजहबी जंगों का ना छेड़ना, ऐसा कुछ शरायतें मंजूर हुई थी, क्योंकि जेरूसलम यहूदी, ईसाई और मुसलमानों का भी एक मुकद्दस मकाम माना जाता है, और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी जेरूसलम को दावत के सरगर्मियों का मरकज बना ली, और दावत व तबलीग के लिए यहीं से अंदरूनो बहरूनो मुल्क आते जाते रहते थे। ये भी एक वजह था कि मदीना और इजराइल लोग जब नमाज पढ़ते तो जेरूसलम की तरफ रुख किया करते, और जेरूसलम को क़िबला अव्वल माना गया था, जहां आज की कुब्बतुल सकरा मौजूद है, जब कुछ नहीं था। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत मदीना को हुई, तकरीबन 620 या 622 ईस्वी में सूरह अल बकरा की आयत 144 नाजिल हुई कि तमाम लोग को हुक्म दिया गया कि किबला जेरूसलम से काबा शरीफ के तरफ वापस बदला। दोस्तों, ये एक छोटा सा खुलासा है कि किस तरह किबला जेरूसलम से मक्का शरीफ के तरफ वापस मुतवज्जे हुआ। बहरहाल किबला अव्वल और किबला आखिर काबा शरीफ ही है, और जो चंद महीने कुब्बतुल सकरा किबला औसत था।
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کا سفر مکہ سے جیروسلم کے مسجد اقصی کے پاس جو قبۃ الصخرہ یعنی ڈوم آف دی راک موجود ہے وہیں سے ہوا، اور اس وجہ کے ساتھ ساتھ اسلام اپنا حکمرانی پہچان کے لیے اس جگہ میں 691 عیسوی میں قبۃ الصخرہ بنایا اور 750 عیسوی میں مسجد اقصی بھی قبۃ الصخرہ کے آگے کے حصے میں بنایا۔ اس طرح ڈوم آف دی راک اور مسجد اقصی کی اہمیت بڑھ گئی۔ دوستو، اس بات کا واقعہ بھی یہاں اہم ہے کیونکہ جنگ کی شروعات اس کی نفع سے بھی زیادہ مذہبی اور ملک حق کی جذباتوں کے نام سے ہی آغاز ہوتے ہیں۔ جب 637 سے جیروسلم اور سرحدی ملک پر اسلام کی حکومت چلی آ رہی تھی، 1517 میں پہلے سلیم سلطان کی قیادت میں جیروسلم کو عثمانیہ سلطنت نے فتح کر لیا اور 1914 تک جیروسلم عثمانیہ سلطنت کے حکمرانی میں ہی تھی۔ پہلی جنگ عظیم کے دوران جب عثمانیہ سلطنت کی حکمرانی کمزور ہو گئی اور ٹوٹ گئی، جیروسلم برٹشوں کے قابو میں چلے گئی۔ اس جنگ کے دوران برٹش نے یہ وعدہ کیا کہ یہودیوں کو آزادی سرزمین کا برقرار کر دینا اور عربوں کو آزادی مقرر کر دینے کا۔ اس کو بالفور ڈکلیریشن کا نام سے بولا جاتا ہے۔ دوستو، پہلے جنگ عظم کے بعد فلسطین میں یہودیوں کا آبادی بڑھتے آ رہی تھی اور عرب لوگ جو فلسطین میں موجود ہے وہ اس بات سے مطمئن نہ تھے، اور 1930 میں جیروسلم اور فلسطین کے عرب کے باشندے برٹش اور یہودیوں کے ہجرت کے خلاف بغاوت کی۔ جب 1947 میں دوسرا جنگ عظم کے دوران ہٹلر کے قیادت میں نازیوں نے 60 لاکھ یہودیوں کو قتل کروایا، اس وجہ یہودیوں کی وطن کے تلاش کو اور آگے بڑھنے کا نتیجہ نکلا۔ اقوام متحدہ یعنی UNO نے ان ساری معاملات کی صلح کے لیے ایک منصوبہ طے کیا کہ جس میں فلسطین کو الگ الگ یہودی اور عرب ریاست میں تقسیم کرنے کی سفارش کی گئی تھی۔ اس منصوبے کو یہود رہنماؤں نے قبول کر دیا لیکن عرب رہنماؤں نے انکار کیا۔ اس کے بعد مئی 14، 1948 کو یہودی ایجنسی کا سربراہ ڈیوڈ بن گوریان نے اسرائیل کی ریاست کا قائم کا اعلان کیا۔ اس کا اعلان کے بعد اسی 1948 میں عرب اور اسرائیل کے درمیان ایک جنگ کی شروعات ہوا جس میں ایجپٹ، جورڈان، سیریا، عراق کے ساتھ ساتھ عرب کے ریاست کا داخلہ بھی ہوا۔ یہ جنگ 1949 میں بند ہوا اور جنگ بندی معاہدے کے نتیجے میں جیروسلم کو تقسیم کیا گیا، جیسا کہ شہر کا مغربی حصہ اسرائیل کے کنٹرول میں اور مشرقی اور اولڈ سٹی جورڈان کی کنٹرول میں۔ واپس اسرائیل نے 1966 میں 6 دن کا جنگ کیا اور جورڈان سے اولڈ سٹی اور جیروسلم کا مشرقی حصے کو اپنے قابو میں لیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ویسٹ بینک اور غزہ کو بھی اپنی مٹھی میں رکھ لیا۔ جنگ کے بعد اسرائیل نے ویسٹ بینک اور غزہ میں یہودیوں کو اس جگہ بستیاں قائم کرنا شروع کی جہاں فلسطین اپنے مستقبل کی ریاست کا حصہ سمجھتے تھے۔ اسرائیل فوج کی ظلم اور حکومت کے خلاف فلسطین میں خانہ بندیاں شروع ہوئی۔ اسی دوران حماس یعنی حرکت المقاومت الاسلامیہ کا آغاز ہوا۔ اس کا آغاز اسرائیل قبضے کے خاتمی اور تاریخی فلسطین میں ایک اسلامی ریاست کی قائم کے مقصد سے ہوا۔ 2005 میں اسرائیل نے ایک طرفہ طور پر غزہ پٹی سے ہٹ گیا اور اپنی یہودی بستیاں خالی کر دیا، ساتھ ساتھ اپنی فوجی موجودگی بھی واپس لے لی۔ غزہ کی پٹی پر فلسطین اتھارٹی کا کنٹرول تھا لیکن 2007 میں حماس نے اس پر قبضہ کر لیا۔ ایسے ہی دونوں ملک کے ایک دوسرے کی لڑائیاں چلتے آ رہی ہے اور اس کا ایک نتیجہ آج کی تاریخ کا ایک خوفناک جنگ کی شکل میں نکلا۔ دوستو، خلاصہ یہ ہے کہ اس میں مجرم وہ ہے جو حکمرانی اور مذہبی کے بنیاد پر معصوم بچے، نوجوان اور بزرگوں کا قتل کر رہے ہیں، اور معصوم وہ ہے جو روزی روٹی کے لیے اپنی زندگیاں اس جنگ کی آگ میں دفن ہو رہے ہیں۔ ہر جنگ کی وجہ صرف حکومت اور ریاستوں کی قائم ہوتا ہے جس کا شروعات اور نام مذہبی اور آزادی حق بلایا جاتا ہے۔ دوستو، اس ویڈیو کے ذریعے ہم بس یہی بتا سکتے ہیں کہ جنگ میں فائدہ کسی ایک کو ہی ملتا ہے لیکن نقصان دونوں کو ملتا ہے، اور جنگ کے بعد دونوں ملک میں پڑی ہوئی لاشیں، ناکامیابی زمین اور آلودہ ماحول، سورج کی روشنی میں مستقبل کا اندھیرا، معصوموں کی رونے کی آواز میں حکمرانی کی خاموشی کے علاوہ کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کو سلامت رکھے۔ آمین۔ السلام علیکم۔